बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। मैं फ़कीर क़ादरी गदाए चिश्ती मोहम्मद इमरान रज़वी कोलकाता। एक रूहानी मालिज के लिए, आमिल या स्पिरिचुअल हीलर के लिए तशख़ीस में माहिर होना ये नहायत ज़रूरी है। तशख़ीस आपकी जितनी दुरुस्त होगी, आप मरीज़ का उसी कदर सही इलाज कर पाएंगे, या इलाज या नुकूश या तावीज़ात और दिगर चीज़ों का सही इंतखाब कर पाएंगे। और ये तशख़ीस आपको आएगी कैसे? ये तशख़ीस में माहिर होने के लिए ये ज़रूरी है कि आप मरीज़ों का आपसे साबका पढ़े, आप मकतब में बैठें। आप जितना ज़्यादा तशख़ीस करते जाएंगे, आप उसमें इस फ़न में तशख़ीस के फ़न में उसी कदर आप माहिर होते जाएंगे। लिहाजा तशख़ीस के मुतअद्दिद तरीक़े हैं, बहुत सारे तरीक़े हैं, और कश्फ़ के ज़रिए मालूम करना, इल्मुल आदात के ज़रिए मालूम करना, इल्म नुजूम के ज़रिए अंदाज़ा लगाना, या इल्मुल हुरूफ के ज़रिए अंदाज़ा करना, या तावीज़ और दम के ज़रिए तशख़ीस करना। देखें, इसमें एक बहुत बड़ी गलत फ़हमी है जो आम तौर पे पाई जाती है, उसका भी मैं इज़ाला इस सिलसिले में करता चलूँ कि तशख़ीस और इस्तिखारा और फ़ाल ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन आम तौर पे एक ही चीज़ पर इन तीनों लफ्ज़ों का, बल्कि ज़्यादातर दो लफ्ज़ों को बोला जाता है, इस्तिखारा और फ़ाल। आम तौर पे लोग भी यही समझते हैं कि आमिल साहब वो इस्तिखारा करके बताएंगे कि इसके ऊपर में जादू है या क्या है वगैरह, या इसका फ़ाल खोल दीजिए, ज़रा मालूम कीजिए इसके बारे में। तो देखें, ये फ़ाल बिल्कुल अलग चीज़ है, इस्तिखारा एक जुदा चीज़ है, और तशख़ीस ये एक अलग चीज़ है। तशख़ीस जो है ये शनाख्त कहते हैं इसको अमलियात की ज़ुबान में, इस्तिलाह अमलियात में इसको तशख़ीस करना या शनाख्त, ये एक अलग चीज़ है। तशख़ीस जो है ये शनाख्त कहते हैं इसको अमलियात की ज़ुबान में, इस्तिलाह अमलियात में इसको तशख़ीस करना या शनाख्त करना, मरज़ का या मरीज़ के बारे में ये अंदाज़ा करना, मालूम करना। इस्तिखारा एक बिल्कुल जुदा चीज़ है। इस्तिखारा के बारे में हदीस पाक में बहुत सारी हदीसों में इस पर ताकीद आई है, और ये बहुत प्यारी सुन्नत है नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की। ये एक बिल्कुल अलग चीज़ है। ये अल्लाह तबारक व ताला से किसी अम्र में मशवरा करना है, और ये सहाबा कराम और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी सुन्नत है। ये बिल्कुल एक अलग चीज़ है। इसी तरीके से फ़ाल भी एक बिल्कुल जुदा चीज़ है। फ़ाल हसन ये जायज़ है, यानी कि नेक फ़ाल लेना ये जायज़ है, और बदफ़ाली करना ये शिरक है, हराम है, गुनाह है। तो ये बिल्कुल अलग चीज़ है। हमारा ये टॉपिक जो है ये तशख़ीस पर है, इसको इस्तिखारा या फ़ाल नहीं समझा जाए, ठीक है। और तशख़ीस जो होता है वो एक अंदाज़ा होता है, और ये अंदाज़ा, इस अंदाज़े के दुरुस्त होने का एतबार, इसका इन्हिसार जो है ये आपके माहिर होने पर है। आप जितना ज़्यादा तशख़ीस कर पाएंगे, या आपने किया होगा, उसी कदर आपकी तशख़ीस का एतबार किया जाएगा। लिहाजा तशख़ीस के बहुत सारे तरीक़े हैं, तशख़ीस के मुतअद्दिद तरीक़े हैं। सबसे आला किस्म की तशख़ीस वो है जो कश्फ़ से की जाती है, और ये खाल लोगों को यह हासिल होता है। तो कश्फ़ के ज़रिए भी तशख़ीस होती है, इल्मुल आदात के ज़रिए, इल्म नुजूम के ज़रिए, और इल्मुल हुरूफ के ज़रिए अंदाज़ा करना, फिर तावीज़ और दम के ज़रिए तशख़ीस करना। तो इल्मुस साआत के ज़रिए, यानी कि सितारों के साआत को देख करके तशख़ीस करना। तो बहुत सारे मुतअद्दिद तरीक़े तशख़ीस के मुरव्वज हैं, और उससे आमिलीन काम लेते हैं। तो आज की इस नशिस्त में मैं तशख़ीस का एक तरीक़ा जो कि नहायत ही आसान है, वो मैं अपने रूहानी मेंबरान के लिए पेश करूँगा, और इसके ज़रिए से मेरे अहबाब भी मुस्तफ़ीद होंगे। और ये वीडियो चूँकि बिल्कुल आम तौर पे शाया की जाती है, तो दिगर लोग भी इससे इस्तिफ़ादा करेंगे। तशख़ीस मरज़ के मुतअद्दिद तरीक़ों में से एक नहायत ही आसान और मोतबर तरीक़ा, और मेरा एक बार दो बार का नहीं, हज़ारों हज़ार मरतबा का आज़माया हुआ तरीक़ा मैं आप सब रूहानी मेंबरान के लिए पेश करता हूँ। और ये तशख़ीस के बहुत सारे तरीक़े हैं, इंशाअल्लाह तबारक व तआला यके बाद दीगरे उन सब को पेश कर दिया जाएगा, और आप अपने सवाबदीद पर
جس بھی طریقے سے چاہیں گے تشخیص کر پائیں گے. جتنا تشخیص آپ کریں گے آپ کا تجربہ اتنا بڑھتا رہے گا اور تشخیص آپ کی اسی قدر درست ہوتی رہے گی. تو تشخیص کے اس طریقے میں کوئی بہت لمبے چوڑے حساب کی ضرورت پیش نہیں آتی، بلکہ ایک معمولی حساب کرنا ہوتا ہے، اور وہ حساب جو عامل ہوں گے وہ ان کے لیے 2 منٹ کا کام ہوگا. یعنی کہ جو اس حساب کو جانتے ہیں، اور جو نہیں جانتے وہ سیکھ لے. بہت آسان ہے، بالکل سمپل ہے. یہ ستارے کی ساعت نکالنا ہے آپ کو. یعنی کہ جس وقت آپ کے پاس مریض یا اس کے اہل خانہ میں سے کوئی آئے، اس سلسلے میں رابطہ کرے، مریض کے بارے میں پوچھے، یا مریض خود آئے یا رابطہ کرے، تو آپ یہ دیکھیں کہ کون سی ستارے کی ساعت چل رہی ہے اور دن کون سا ہے. بس یہ 2 بات آپ کو اس مریض کے جو ابتدائی احوال ہے اس سے واقف کرا دے گی کہ اس کے اوپر میں سحر جادو ہے یا نہیں ہے، یا یہ کوئی جسمانی مرض میں مبتلا ہے اور اس کو ایک وہم ہو گیا کہ اس کے اوپر میں سحر ہے. بعض لوگ خود سے ہی کہتے ہیں کہ میرے ساتھ میں سحر ہے، تو مریض ان کی باتوں کا عامل کو یہ نہیں چاہیے کہ ان کی باتوں کا اعتبار کر لے، بلکہ وہ خود اپنے طریقے سے اس کو جانچے کہ آیا اس کے اوپر میں سحر ہے یا نہیں. تو یہ طریقہ جو ہے بہت آسان ہے اور معتبر ہے اور درست ہے میرے اعتبار سے. میں نے اس کو ایک بار نہیں بلکہ ہزاروں مرتبہ آزمایا ہے اور درست پایا ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو نوٹ کر لیں، اور یہ میں اپنے بلاگ میں، اپنی ویب سائٹ میں اسی ویڈیو کے نیچے اس کو ڈال بھی دوں گا. وہاں سے آپ اس کو دیکھ بھی سکیں گے، اگر چاہے تو ڈاؤن لوڈ کر لیں، اور چاہیں تو یہ جو میں بتا رہا ہوں اس کو آپ کسی ڈائری میں نوٹ کر لیں. اتوار کے دن اگر مریض آئے یا سائل آئے اور اس بارے میں اگر سوال کرے، تو اس کے تشخیص کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ ساعت زحل کی ہے یا مشتری کی ہے یا مریخ کی ہے یا شمس کی ہے. اگر ان 4 ساعتوں میں سے کوئی ساعت ہوگی تو آپ یہ سمجھیں گے، اس کو بتا دیں گے کہ آپ کے اوپر میں سحر جادو کے معاملات ہیں. ٹھیک. اسی طریقے سے دوشنبہ کے دن یعنی پیر کے دن، منڈے کے روز، اگر آپ کے پاس کوئی سائل آئے اور وہ ساعت زحل مشتری مریخ کی ہو، تو آپ اس سے یہ کہیں گے کہ آپ کے اوپر میں سحر جادو کے معاملات ہیں. اس کے علاوہ جو دوسرے ساعتوں میں، زہرہ میں، قمر میں، عطارد میں، ٹھیک ہے نا، اس میں اگر کوئی وہ آتا ہے تو آپ اس سے کہیں گے کہ آپ کو جسمانی کوئی مرض ہے یا قدرتی عوارض آپ کو درپیش ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں. اسی طریقے سے منگل کے دن شمس، زہرہ اور عطارد کے ساتھ میں جو مریض یا سائل سوال کرے گا تو اس کے جواب میں آپ جادو ٹونا یا عصبی اثرات وغیرہ یہ بتا سکتے ہیں. اسی طریقے سے کہنا چاہیے بدھ کے دن، چہارشنبہ کے دن، اگر زہرہ، مریخ، عطارد اور شمس ان 4 ساعتوں میں سے اگر کوئی سوال کرے، ان ساعتوں میں، تو آپ اس کی تشخیص سحر جادو یا عصبی اثرات سے کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دیگر ساعتوں میں اگر سوال ہو تو اس کو آپ قدرتی عوارض بتا سکتے ہیں. اسی طریقے سے جمعرات کے دن مریخ، مشتری اور زہرہ ان ساعتوں میں سوال کیے جانے پر آپ سحر جادو کا معاملہ بتا سکتے ہیں. اسی طریقے سے جمعہ کے دن عطارد، قمر اور زحل کے ساتھ میں جو سوال کیے جائیں گے اس کے جواب میں آپ عصبی اثرات یا شیطانی معاملہ یا جادو ٹونا یہ آپ تشخیص کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے شنبہ کے دن، سنیچر کے دن، زحل، مریخ اور شمس کے ساتھ میں جو آپ کے پاس سوال آئے تو آپ ان ساعتوں میں یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی شیطانی معاملہ ہے یا عصبی اثرات ہے یا جادو سحر ہے.